दुनिया ये जानती है कि दरबारों में यजीद। मैं कहूंगा नहीं सुभान अल्लाह, अब शेर समझ के सुभान अल्लाह कहो वो बात है। दुनिया दुनिया ये जानती है कि दरबार में यजीद, दुनिया ये जानती है कि दरबार में यजीद। ज़ैनब तेरे खिताब से बेमौत मर गया, ज़ैनब तेरे खिताब से बेमौत मर गया, ज़ैनब तेरे खिताब से बेमौत मर गया। दुनिया ये जानती है कि दरबार में यजीद। एक शेर, एक शेर कसम खुदा की, यकीन मानिए अगर करबला वालों की दिल में मोहब्बत लेके करबला के मैदान में बैठे हैं तो अल्लाह गवाह है। बात समझ लीजिएगा, अल्लाह गवाह है। हजरत आबिदे बीमार जो इमाम हुसैन के बेटे थे, इमाम जैनुल आबदीन, वो आबिदे बीमार, एक शेर सुने, एक शेर सुने कसम खुदा की अगर दिल में मोहब्बत लेके आए भाई जान, शेर सुने। जिसको मिला बहुत बड़ा शेर पढ़ने जा रहा हूं। आबिदे बीमार, आबिदे बीमार को जब यजीद के दरबार में बेड़ी पहना के ले जाया गया तो देखिए खाली मंजर देखिए। जिसको मिला था आबिदे बीमार का लकब, जिसको मिला था आबिदे बीमार का लकब, जिसको मिला था आबिदे बीमार का लकब, सारी यजीदियत को वो बीमार कर गया, सारी यजीद। और ये हमारे जो कुर्सी पे भाई बैठे हुए हैं सुन लीजिएगा, जितने लोग यहाँ बैठे हुए हैं वो करबला के शहीदाई बैठे हुए हैं, उनको इमाम हुसैन ने रोका है। सुनो सुनो, ये अपने अपने मुकद्दर की बात है। जिसको मिला था आबिदे बीमार का लकब, जिसको मिला था आबिदे बीमार का लकब, सारी यजीदियत को वो बीमार कर गया, सारी यजीदियत को वो बीमार कर गया, सारी यजीदियत को वो बीमार कर गया। और सुनो एक शेर पढ़ दूं मैं, ये दावा तो नहीं करता हूं मैं, लेकिन मिंबर रसूल से कभी एक ऐसा शेर नहीं सुना होगा करबला के हवाले से, यकीन मानिए, हाजिर कर रहा हूं। कि भूखा भूखा कई दिनों से था अल्लाह की कसम, भूखा भूखा कई दिनों से था अल्लाह की कसम, जिक्रे अली किया तो मेरा पेट भर गया,
ذکر علی ذکر علی ذکر علی کیا تو میرا پیٹ بھر گیا ذکر علی کیا تو میرا پیٹ بھر گیا یقین مانیے بہت بڑے بڑے صاحب ایک سجدے حسین نے ایسا کیا علاج پپو بھائی شیر سننا بہت بڑا شیر بول رہا ہوں ایک سجدے حسین نے ایسا کیا علاج تو پھر ایک سجدے حسین نے ایسا کیا علاج اسلام ہو گیا اسلام زندہ ہو گیا اور کفر مر گیا اسلام زندہ بہت خوب بہت خوب جنرل بھائی نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان امام حسین نعرے حیدری اسلام زندہ ایک سجدے حسین نے ایسا کیا علاج اسلام زندہ ہو گیا اور کفر مر گیا اسلام زندہ ہو گیا اور کفر مر گیا ایک سجدے حسین نے ایسا کیا علاج اب مجھے یقین ہے پہلے تو میں گیت سے دھوم دھڑاکے سے ہے نا خوب اچھل کود کے یہ سب ہمارے ہی کیے ہوئے یہ جو مائک آج لوگ نکال لیں سب ہم ہی سے سیکھا ہے 15 سال پہلے سب کر چکے ہیں بہت زیادہ کیا ہے آج ہماری خواہش یہ ہے کہ کوئی اچھا شعر سامعین کے جو دلوں میں کبھی نکلے نا ہماری جو فکر ہو گئی ہے وہ کوئی پڑھے مطلب اردو ادب کا ایک ماحول چلنا چاہیے اچھے شعر مجمع تک پہنچ جانا چاہیے یہ میری فکر ہے سنیں ایک سجدے حسین نے ایسا کیا علاج ایک سجدے حسین نے ایسا کیا علاج اسلام زندہ ہو گیا اور کفر مر گیا اسلام زندہ ہو گیا اور کفر مر گیا اب ایک شعر دیکھو ایک شعر دیکھو سرکار امام حسین کے سامنے جب لشکر یزید آیا بات سننا بہت مزے کی کرنے جا رہا ہوں جی یزید کے لشکر میں سے حضرت حر کو جانتے ہوں گے حضرت حر کو میرے حسین کا کردار دیکھا میرے حسین کا کردار دیکھا یزید کے لشکر میں حضرت حر کردار میرے حسین کا دیکھا چہرہ دیکھا پانی پانی ہو گئے پالٹی بدل دی سنو شیر سنو اب پالٹی بدل کے یعنی حق کی راہ پہ آ کے کیا کہتے ہیں حر راہ حق پہ آ کے یہ بولے یزید سے ہور دل میں لے کے جاؤ گے شیر شیر پڑھ رہا ہوں ہور راہ حق ہور راہ حق پہ آ کے یہ بولے یزید سے ہور راہ ہور راہ حق پہ آ کے یہ بولے یزید سے لشکر کو چھوڑ تو بھی نظر سے اتر گیا لشکر کو چھوڑ تو بھی
नजर से उतर गया लश्कर को छोड़, लश्कर को छोड़, लश्कर को छोड़ तू भी नजर से उतर गया। शहंशाह भाई, मुर्दों को जिंदा ना कर दूं तो मेरा नाम नहीं जमीला। शेर सुनना, देखे कहां तक नहीं बोलते हो। आखिरी शेर पढ़ रहा हूं, कसम खुदा की पूरी रात पे शेर, हजारों रात पे शेर भारी है जो शेर पढ़ने जा रहा हूं। चेहरे बड़े, चेहरे बड़े बड़ों के उतारे हैं मौत ने, चेहरे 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 बड़े बड़ों के उतारे हैं मौत ने, चेहरे बड़े बड़ों के उतारे हैं मौत ने, असगर हंसे तो मौत का चेहरा उतर गया, असगर हंसे तो मौत का।